खुदावंद यसु मसीह के बाबरकत पुरफजल और नजात बख्श नाम में आप सबकी सलामती। आज हम यसु मसीह की बयान करदा तमसील जो लूका 16 बाब और उसकी 19 से 31 आयात में पाई जाती है उस पर गौर करेंगे। ये तमसील बड़ी अहम है क्योंकि इसमें बुजुर्ग इब्राहिम का जिक्र है, इसके साथ साथ अमीर आदमी और लाजर का जिक्र है। और इस तमसील के मतलब लोगों में बहुत ज़्यादा अख्तलाफात पाए जाते हैं। तो आइए इससे पहले कि हम इसको समझने की कोशिश करें, हम खुदावंद से दुआ करते हैं क्योंकि हमारी अक्ल नाकस है। खुदावंद का रूह कुद्दस हमारी मदद करता है कि हम इस तमसील को बेहतर तरीके से समझ सकें। आए खुदावंद से दुआ करते हैं। बहरोबर के खालिक और मालिक, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मुझे एक बार फिर ये मौका फराहम किया है कि मैं खुदावंद तेरे कलाम का मुताला कर सकूँ। तू खुदावंद मुझे अपने ज़ेरे साया ले, अपना रूह कुद्दस दे जो मेरी रहनुमाई करे ताकि मैं आज खुदावंद जो अहम तरीन चीज़ है उसकी बेहतर तरीके से तशरीह कर सकूँ। जो लोग खुदावंद इसको पूरा सुनते हैं तो उनकी रहनुमाई करें, उन्हें दनाई देना ताकि वो इस कलाम को समझकर इस पर अमल पैरा होने वाले। खुदावंद उनकी रूहानी और जिस्मानी ज़रूरियात को भी पूरा करना मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। जैसे मैंने कहा कि इस तमसील के मतलब लोगों में बहुत ज़्यादा अख्तलाफात पाया जाता है। मैंने खुदावंद से दुआ किया कि खुदावंद आपको और मुझे इस काबिल बनाए कि हम इसको बेहतर तरीके से समझ सकें। खुदावंद यकीनन हमारी रहनुमाई करेगा। आइए सबसे पहले हम इस तमसील को पढ़ते हैं जो कि लूका रसूल की इंजील उसका 16वां बाब और उसकी 19 से 31 आयात में पाई जाती है। यहाँ पर लिखा है, एक दौलतमंद आदमी था जो अरगवानी और महीन कपड़े पहनता और हर रोज़ खुशी मनाता और शान व शौकत से रहता था। और लाजर नाम एक गरीब नासूरों से भरा हुआ उसके दरवाजे पर डाला गया था। उसे आरजू थी कि दौलतमंद की मेज से गिरे हुए टुकड़ों से अपना पेट भरे, बल्कि कुत्ते भी आकर उसके नसूर चाटते थे। और ऐसा हुआ कि वो गरीब मर गया और फरिश्तों ने उसे ले जाकर इब्राहिम की गोद में पहुंचा दिया। और दौलतमंद भी हुआ और दफन हुआ। उसने आलमे रवा के दरमियान अजाब में मुब्तला होकर अपनी आंखें उठाईं और इब्राहिम को दूर से देखा और उसकी गोद में लाजर को, और उसने पुकार कर कहा, ऐ बाप इब्राहिम, मुझ पर रहम करके लाजर को भेज के अपनी उंगली का सिरा पानी में भिगोकर मेरी जुबान तर करे, क्योंकि मैं इस आग में तड़पता हूँ। इब्राहिम ने कहा, बेटा, याद करके तू अपनी ज़िंदगी में अपनी अच्छी चीज़ें ले चुका और उसी तरह लाजर बुरी चीज़ें, लेकिन अब वो यहाँ तसल्ली पजीर है और तू तड़पता है। और इन सब बातों के सिवा हमारे तुम्हारे दरमियान एक बहुत बड़ा खड़ा वाक़या है, ऐसा कि जो यहाँ से तुम्हारी तरफ पार जाना चाहे ना जा सके और ना कोई उधर से हमारी तरफ आ सके। उसने कहा, बस ऐ बाप इब्राहिम, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि तू उसे मेरे बाप के घर भेज, क्योंकि मेरे 5 भाई हैं, ताकि वो उसके सामने इन बातों की गवाही दे। ऐसा ना हो कि वो भी इस अजाब की जगह में आए। और इब्राहिम ने उससे कहा, उनके पास मूसा और अंबिया तो हैं, उनकी सुने। उसने कहा, नहीं ऐ बाप इब्राहिम, हाँ, अगर कोई मुर्दों में से उनके पास जाए तो वो तौबा करेंगे। उसने उससे कहा कि जब वो मूसा और नबियों ही की नहीं सुनते तो अगर मुर्दों में से कोई जी उठे तो उसकी भी ना मानेंगे। पहली बात तो ये एक तमसील है, क्योंकि लूका रसूल ने यसु मसीह की तमाम तमासील को या ज़्यादातर तमासील को इसी तरह शुरू किया है। यह वाला जात पर ज़रा गौर करिएगा।
लूका रसूल की अंजील उसका 15वां बाब और उसकी 11वीं आयत, 7 बाब और उसकी 41 आयत, 19 बाब उसकी 2 आयत और 20 बाब उसकी 9 आयत में इसी तरह तमसील को शुरू किया गया है। ये हवाला जात तमाम यीशु मसीह ने जो तमसीलात बयान की उनके शुरू में ऐसा इसी तरह शुरू करता है। यीशु मसीह ने उन्हें तमसील को शामिल किया जिनका मतलब है कि उस ज़माने के लोग इन जैसी तमसीलों को बड़ी अच्छी तरह समझते थे। अक्सर का यीशु मसीह ने अपने ज़माने के लोगों को इन्हीं तरह गैर मुतवक्को तौर पर तमसाल बयान की है। इस तमसील को यीशु के ज़माने के लोग बड़ी अच्छी तरह समझते थे और इस तमसील में हमारे लिए भी बड़ा अहम सबक मौजूद है। बहुत से बाइबल के माहिरीन समझते हैं कि ये एक तमसील नहीं है। उसकी वजह क्या है? क्योंकि यीशु मसीह ने यहाँ लाजर का नाम इस्तेमाल किया है, जबकि बाकी तमासील में यीशु मसीह ने किसी का नाम इस्तेमाल नहीं किया। सो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्यों लोग इसको एक हकीकी कहानी समझते हैं, इसको तमसील नहीं समझते। हम बाइबल मुकद्दस में अमीर और लाजर से मुताबिकत रखने वाली ये कहानी पढ़ते हैं। यीशु मसीह ने दूसरी कहानियाँ भी पढ़ते हैं। यीशु मसीह ने इस कहानी से यहूदियों को बड़ा अहम रूहानी सबक दिया जो उन्हें सिखाना चाहते थे, और इसके साथ इस कहानी को एक और कहानी से मुंसलिक करना चाहते थे यीशु मसीह, जो इसके बाद बहुत जल्द वाक़या होने वाली थी। पहली बात जो मुझे और आपको सीखना है वो ये है कि ये एक यीशु मसीह किन से मुखातब था। जब हम कहानी का या तमसील का या किसी भी बात का जायज़ा लेते हैं और उसके सियाको सबाक को देखते हैं तो फिर हमें बेहतर तरीके से चीज़ों को समझने में मदद मिलती है। कभी भी किसी एक आयत को लेकर अपनी तमाम तरह की तवज्जो या अपने अकीदे को उस एक आयत के तनाज़ुर में ना लिया करें। अगर आपको आयत की समझ नहीं आ रही तो इसका मतलब है कि उसके पीछे थोड़ा सा पढ़े या आगे पढ़े तो आपको मज़ीद क्लियर हो जाएगा, या बाइबल की दूसरी जगहों पर उसको बड़े सादा तरीके से बयान कर दिया गया है। तो आइए सबसे पहले हमें यह देखना है ये तमसील यीशु मसीह ने किसके लिए कही। यकीनन लूका 16 बाब और उसकी 14 आयत में लिखा है कि वो किन से मुखातब था। फरीसी जो ज़र दोस्त थे, दौलत से मोहब्बत रखते थे और इन सब बातों को सुनकर उसे ठट्ठे में उड़ाने लगे। तो वो यीशु मसीह किन से मुखातब था? खालिस्तन फरीसियों से मुखातब था। स्कॉलर इस बात से सब इत्तेफाक करते हैं कि लूका की अंजील जनानियों के लिए लिखी गई थी। अगर यही बात है तो हमें पता चलता है कि यीशु मसीह ने यहाँ पर इस तमसील का इस्तेमाल क्यों किया। लेकिन ये बात ध्यान में रहे कि यीशु मसीह फरीसियों से भी मुखातब थे। अगर चाहे वो सदूकियों से मुखातब होते, अगर वो सदूकियों से मुखातब होते तो वो ये तमसील कभी भी इस्तेमाल ना करते, क्योंकि सदूकी मौत के बाद ज़िंदगी और क़यामत पर ईमान नहीं रखते थे, जबकि फरीसियों का ईमान था ज़िंदगी और क़यामत पर। अलबत्ता मुर्दों से बात करना उनके ईमान का हिस्सा नहीं था। किनका? सदूकियों का। इसी वजह की बना पर यीशु मसीह सदूकियों के लिए इस तमसील का इस्तेमाल ना करते। अब हम जोसवत जो एक फरीसी था जिसकी पैदाइश 37 AD में हुई और वो फरीसियों के लिए लिखते हुए अपनी किताब बशरियत के मतलब वार्स ऑफ जूश में यूं बयान करते हैं। वो लिखते हैं, वो कहते हैं फरीसी यानी कि फरीसी कहते हैं कि तमाम रूहें लाफानी हैं, लेकिन अच्छे लोगों की रूहें दूसरे अजसाम में मुंतकिल हो जाती हैं, लेकिन बुरे लोगों की रूहें अब्दी सज़ा की हकदार होती हैं। लेकिन सदूकी
اس بات پر ایمان نہیں رکھتے کہ ان کے لیے موت کے بعد کوئی انعام اور اجر ہے۔ لہذا ان کی گواہی بڑی اہم ہے، کیونکہ جوسفت کی گواہی بہت بڑی اہم ہے، کیونکہ صدوقیوں اور فریسیوں کے نظریے کی موت اور موت کے بعد کی زندگی کی بائبل بھی تصدیق کرتی ہے، جس کا ذکر ہم اعمال 23 باب اور اس کی 8 آیت میں پڑھتے ہیں۔ کیونکہ صدوقیوں تو کہتے ہیں کہ نہ قیامت ہوگی، نہ کوئی فرشتہ ہے، نہ روح، مگر فریسی دونوں کا اقرار کرتے ہیں۔ لہذا یسوع مسیح جہاں پر فریسیوں سے مخاطب تھے، جو اس بات پر ایمان رکھتے تھے کہ موت کے بعد زندگی ہے، لازر اور امیر شخص کی تمثیل میں یسوع مسیح اسی تعلیم کے بارے میں بات کر رہے ہیں، کیونکہ وہ موت اور قیامت کے درمیان ایک شعوری حالت کا نظریہ رکھتے تھے، اس لیے یسوع مسیح اسی کے متعلق بات کر رہے ہیں۔ بہت سے لوگ جو یسوع مسیح کے الفاظ سن رہے تھے جانتے تھے کہ نجات دہندہ کیا بات کر رہے ہیں، اور اس نے تمثیل اس لیے پیش کی تاکہ بہت سی سچائیوں سے لوگوں کو آگاہ کر سکے۔ یہ نظریہ ان کے ذہنوں میں پہلے سے موجود تھا۔ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بہت سے لوگ جو یسوع مسیح کی بات کو سن رہے تھے وہ روح کی لافانیت پر یقین رکھتے تھے، اور یسوع مسیح نے انہی کے نظریے کو لے کر اہم روحانی سچائی کو بیان کر دیا، یہاں تک کہ شاگرد بھی بدروحوں پر ایمان رکھتے تھے۔ مرکز رسول کی انجیل اس کا 6 باب اور اس کی 49 آیت میں ہم پڑھتے ہیں۔ یہ اس وقت کا واقعہ ہے جب یسوع مسیح پانی پر چلتے ہوئے ان کے پاس آئے۔ بائبل مقدس میں کیا لکھا ہے؟ لیکن انہوں نے اسے جھیل پر چلتے دیکھ کر خیال کیا کہ بھوت ہے اور چلا اٹھے۔ شاگرد خیال کرتے تھے کہ بھوت ہے، اور انہوں نے اس نظریے کو اپنایا ہوا تھا کہ موت کے بعد بھی انسان زندہ رہتا ہے۔ آج اسکالر خیال کرتے ہیں کہ یہ کہانی مسیح کے زمانے میں واقع ہوئی تھی۔ اس وقت لوگ 2 طرح کے نظریات رکھتے تھے، ایک کہ لوگ ابدی آگ میں جلتے ہیں، دوسرا یہ کہ لوگ ابراہیم کی گود میں چلے جاتے ہیں۔ یہ 2 نظریوں کو لے کر یسوع مسیح اس تمثیل کے ذریعے انہیں اہم سچائی بیان کر رہے ہیں۔ اس نظریے کے مطابق لوگوں میں یہ سوچ پائی جاتی کہ مرنے کے بعد انسان یا تو آگ کی جھیل میں چلا جاتا ہے جہاں وہ ابد تک جلتا رہتا ہے، یا ابدی زندگی کا وارث ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ان دونوں کے درمیان بہت بڑا گھڑا ہے جسے پار نہیں کیا جا سکتا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو کچھ فریسی کہتے ہیں یسوع مسیح ان کے نظریے کو اپنائے؟ یسوع مسیح ان کے نظریے کو نہیں اپنانے والا تھا، کیونکہ اس نے بہت دفعہ یہ کہا کہ فریسیوں کی تعلیم جو ہے وہ غلط ہے۔ بائبل کی تعلیم کے مطابق اچھے اور برے لوگ یسوع مسیح کی دوسری آمد تک قبروں میں رہیں گے، یہ بائبل میں لکھا ہے۔ اس حوالے میں بتایا گیا کہ راستہ یسوع مسیح کی دوسری آمد تک کہاں رہیں گے۔ تھوڑی دیر کے لیے اگر تصور کر بھی لیا جائے کہ ایماندار آسمان پر اور بدکار جہنم میں چلے جاتے ہیں، تو یسوع مسیح کس طرح انہیں قبروں سے آواز دے کر زندہ کریں گے۔ بدکاروں کے بارے میں یوحنا 5 باب 28 اور 29 آیت میں 1000 سالہ زمانے کے بعد بدکاروں کے ساتھ کیا ہوگا یہاں پر بیان کیا گیا ہے۔ یوحنا رسول کی انجیل اس کا 5واں باب اور اس کی 28 اور 29 آیت میں یوں لکھا ہے، اس سے تعجب نہ کرو، کیونکہ وہ وقت آتا ہے کہ جتنے قبروں میں ہیں اس کی آواز سن کر نکلیں گے، جنہوں نے نیکی کی ہے زندگی کی قیامت کے واسطے، اور جنہوں نے بدی کی ہے سزا کی قیامت کے واسطے۔ یہاں اہم نقطہ یہ ہے کہ راست باز اور بدکار یسوع کی آمد تک قبروں میں رہیں گے۔ بڑا واضح طور پر لکھا ہے کہ وہ قبروں میں رہیں گے، نہ تو بدکار آگ میں جل رہے ہیں اور نہ ہی راست باز اس وقت آسمان پر موجود ہے۔ یسوع مسیح نے واضح طور پر بائبل کی کئی جگہوں پر کہا کہ تمام مردے یسوع مسیح کی دوسری آمد تک قبروں میں رہیں گے۔
वो रास्तबाज हूँ या बदकार। दूसरी बात जो गौर तलब है कि बदकार आग में दुनिया के अख्ताम पर जलेंगे, ना कि मौत के फौरन बाद। बाइबल मुकद्दस यीशु मसीह ने दूसरी कई जगहों पर बताया कि बदकार और रास्तबाजों का फैसला दुनिया के अख्ताम पर होगा, इससे पहले नहीं। मत्ती 13वां बाब और उसकी 40 से 43 आयत में हमें बताया गया है, यहाँ पर फसल के बारे में बताया गया है कि फसल बोई गई लेकिन उसमें कड़वे दाने भी बो दिए गए। तो मुलाजमों ने मालिक से कहा कि तू क्या चाहता है कि हम कड़वे दाने निकाल दें ताकि उन्हें आग में जलाया जाए? तो उसने कहा नहीं, इन दोनों को बढ़ने दो, और जब कटाई का वक्त आएगा तो कटाई का वक्त कब होगा? जब यीशु मसीह इस दुनिया में आएंगे। कटाई का वक्त अजीजों उस वक्त है, उससे पहले नहीं। तो कटाई के वक्त क्या होगा कि मैं उन्हें कह दूंगा कि कड़वे दाने जो हैं इनको अलहदा रख दो। बाइबल मुकद्दस में क्या लिखा, आइए पढ़ते हैं। बस जैसे कड़वे दाने जमा किए जाते हैं और आग में जलाए जाते हैं, वैसे ही दुनिया के आखिर में होगा। इब्ने आदम अपने फरिश्तों को भेजेगा और वो सब ठोकर खिलाने वाली चीज़ें और बदकारों को उसकी बादशाही में से जमा करेंगे और उनको आग की भट्ठी में डाल देंगे और वहाँ रोना और दांत पीसना होगा। कब फरिश्ते इकट्ठा करेंगे? जब यीशु मसीह दुनिया के आखिर में इस दुनिया पर आएगा, उस वक़्त वो उन्हें इकट्ठा करेंगे। बदकारों के साथ साथ तमाम ठोकर खिलाने वाली चीज़ों को भी बदकारों के साथ आग में डालेंगे, जहाँ रोना और दांत पीसना होगा। रास्तबाज क्या लिखा है? आफ्ताब की मानद चमकेंगे, अपनी मौत के बाद नहीं बल्कि दुनिया के इख्तिताम पर। ये सब कुछ यीशु मसीह की दूसरी आमद के बाद होगा। जोसफ का नजरिया ये है कि मरने के बाद फरिश्ते रास्तबाज और बदकारों को जमा करते हैं। ताहम यीशु मसीह कहते हैं कि ये दुनिया के इख्तिताम पर होगा, जहां रोना और दांत पीसना होगा। बड़ा वाज़िया तौर पर इस आयत में बता दिया गया है। यीशु मसीह के मुताबिक रास्तबाज और बदकारों का इंसाफ यीशु मसीह की आमद पर या दुनिया के इख्तिताम पर होगा, इससे पहले नहीं होगा। आपने अक्सर देखा होगा, आप जानते हैं कि जब कोई जनाजा होता है तो बहुत से लोग घर में जब बात कर रहे हैं पादरी साहबान, तो वो कहते हैं कि हम बड़े खुश हैं कि हमारी अजीज़ा या हमारा अजीज़ जो है वो आसमान पर बड़ी अच्छी जगह पर पहुंच चुका है। अभी तो उसका जिस्म यहाँ पड़ा है, वो कैसे पहुंच गया? लेकिन थोड़ी देर के बाद जब वो कब्रिस्तान में जाते हैं और मट्टी को मट्टी के सुपुर्द करते हैं तो कहते हैं कि जब यीशु मसीह की आमद तक हम इसे मट्टी के सुपुर्द कर रहे हैं। तो अजीजों, अगर पहले ही ईमानदार आसमान पर हैं तो यीशु मसीह किन को लेने के लिए आ रहा है? बाइबल का एक और हवाला मत्ती 25 बाब 31 से 34 में पाया जाता है। ये भेड़ों और बकरियों की तमसील है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि बदकार दुनिया के आखिर में आग में डाले जाएंगे, ना कि मौत के फौरन बाद। बाइबल में क्या लिखा है? जब इब्ने आदम अपने जलाल में आएगा और सब फरिश्ते उसके साथ आएंगे, तब वो अपने जलाल के तख्त पर बैठेगा और सब कौमें उसके सामने जमा की जाएंगी और वो एक को दूसरी से जुदा करेगा, जैसे चरवाहा भेड़ों को बकरियों से जुदा करता है और भेड़ों को अपने दाएं और बकरियों को बाएं खड़ा करेगा। उसको हर बादशाह अपने दाहिनी तरफ वालों से कहेगा, आओ मेरे बाप के मुबारक लोगो, जो बादशाही बनाए आलम से तुम्हारे लिए तैयार की गई है उसे मेरास में लो। इसी तरह वो 41 आयत में बदकारों से मुहातब होता है। फिर वो बाएं तरफ वालों से कहेगा, ऐ मलाऊन, मेरे सामने से उस हमेशा की आग में चले जाओ जो इब्लीस और उसके फरिश्तों के लिए तैयार की गई है। यहाँ मरने के फौरन बाद नहीं बल्कि दुनिया के इख्तिताम पर बदकारों और रास्तबाजों का फैसला होगा, इंसाफ होगा। सवाल पैदा होता है कि बदकार कब आग की झील में डाले जाएंगे? यकीनन
یہ یسوع مسیح کی دوسری آمد پر ہوگا۔ عزیزو، موت کے وقت راست بازوں کو ابدی زندگی نہیں ملتی، یہ حقیقت میں یسوع مسیح کی دوسری آمد پر ہوگا، اس سے پہلے ہرگز نہیں۔ مکاشفہ کی کتاب میں بھی ہمیں بتایا گیا ہے کہ بدکار 1000 سال زمانہ کے بعد آگ میں ڈالے جائیں گے۔ مکاشفہ 21 باب اور اس کی 8 آیت میں لکھا ہے، مگر بوزدلوں اور بے ایمانوں اور گنونے کا لوگوں اور خونیوں اور حرام کاروں اور جادوگروں اور بت پرستوں اور سب جھوٹوں کا حصہ آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل میں ہوگا۔ یہ دوسری موت ہے۔ پہلی موت جب وہ مرتے ہیں تو اس وقت ہوتی ہے، یہ وہ کہہ رہا ہے دوسری موت، اور یہ کب ہوگی؟ یہ یسوع مسیح کی دوسری آمد۔ یہاں بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ بدکار 1000 سالہ زمانہ کے بعد آگ کی جھیل میں ڈالے جائیں گے۔ آئے مکاشفہ 20 باب اس کی 11 سے 15 آیت پر غور کرتے ہیں۔ بائبل میں یکسنیت پائی جاتی ہے، اس میں کوئی اختلاف موجود نہیں ہے۔ بدکار موت کے فوراً بعد ہی آگ میں نہیں ڈالے جاتے، یا ان کی روحیں موت کے فوراً بعد ہی آگ میں نہیں ڈالی جاتی، انہیں 1000 سالہ زمانہ کے بعد آگ کی جھیل میں ڈالا جائے گا۔ بائبل میں یوں لکھا ہے، پھر میں نے ایک اور بڑا سفید تخت اور اس کو جو اس پر بیٹھا ہوا تھا دیکھا، جس کے سامنے سے زمین اور آسمان بھاگ گئے اور انہیں کہیں جگہ نہ ملی۔ پھر میں نے چھوٹے بڑے سب مردوں کو اس تخت کے سامنے کھڑے ہوئے دیکھا، اور کتابیں کھولی گئی، پھر ایک اور کتاب کھولی گئی، یعنی کتاب حیات، اور جس طرح ان کتابوں میں لکھا ہوا تھا ان کے اعمال کے مطابق مردوں کا انصاف کیا گیا، اور سمندر نے اپنے اندر کے مردوں کو دے دیا، اور موت اور عالم روا نے اپنے اندر کے مردوں کو دے دیا، اور ان میں سے ہر ایک کے اعمال کے موافق ان کا انصاف کیا گیا۔ پھر موت اور عالم روا نے اپنے اندر کے مردوں کو دے دیا۔ ہم دیکھتے ہیں آگ کی جھیل میں ڈالیں گے۔ یہ آگ کی جھیل دوسری موت ہے، اور جس کسی کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ ملا وہ آگ کی جھیل میں ڈالا گیا۔ یہاں پر ایک بات واضح ہوتی ہے کہ وہ خود کھڑے نہیں ہیں، وہ خود وہاں پر عدالت میں کھڑے نہیں، بلکہ ان کا ریکارڈ موجود ہے خدا کے سامنے، اور یہ وہ وقت ہے جو اس وقت جاری ہے۔ اس وقت انصاف کیا جا رہا ہے۔ بائبل مقدس میں ہر چیز بڑی واضح کی گئی ہے، ریکارڈ کی صورت میں وہ خدا کے سامنے کھڑے ہیں، اور یہ 1000 سالہ کے دوران زمانہ جو ہے اس کے دوران ہو رہا تھا۔ یہاں پر جب یہ کہا جا رہا ہے کہ سمندر نے اپنے اندر کے مردے دے دیے، تو یہاں 1000 سالہ زمانہ کے بعد کی بات کی جا رہی ہے۔ اس کے بعد لکھا ہے کہ یہ بدکاروں کو آگ کی جھیل میں ڈالا گیا۔ یہاں سے ہمیں دوبارہ پتہ چلتا ہے کہ 1000 سالہ دور سے پہلے اور بعد کی عدالتوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ خدا بدکاروں کی عدالت کرے گا اور انہیں آگ میں ڈالا جائے گا۔ اگر خدا انہیں موت کے وقت عدالت کے بغیر آگ کی جھیل میں ڈال دے، ایسا کرنا ناانصافی ہوگی، کیونکہ خدا کسی شخص کو بھی اس کی عدالت کیے بغیر سزا نہیں دیتا۔ لہذا خدا کسی بدکار کی عدالت کیے بغیر انہیں آگ میں بھی نہیں ڈالے، وہ انہیں ان کی زندگی کے ریکارڈ کی بدولت سے عدالت کرنے کے بعد 1000 سالہ کے اختتام پر آگ میں ڈالے گا۔ بائبل مقدس میں متعدد حوالہ جات موجود ہیں جن سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بدکاروں کو موت کے فوراً بعد آگ کی جھیل میں نہیں ڈالا جائے گا، بلکہ 1000 سالہ اختتام کے بعد انہیں آگ کی جھیل میں ڈالا جائے گا۔ اگر آپ نے اس کے متعلق مزید پڑھنا ہے تو مرکز 9 باب اس کی 43 سے 48 آیت، مکاشفہ 20 باب 7 سے 10 آیت، دوسرا تسلیکیوں 1 باب 7 سے 9 آیت، دوسرا پطرس 3 باب 1 سے 13 آیات، اور دوسرا تسلیکیوں 2 باب 8 آیت۔ ان حوالہ جات کے علاوہ
بائبل مقدس میں اور بھی حوالہ جات ہیں جو یہ بتاتے ہیں کہ بدکاروں کو موت کے فوراً بعد نہیں بلکہ یسوع مسیح کی دوسری آمد کے بعد آگ میں ڈالا جائے گا۔ ایک اور وجہ جس کی بنا پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک تمثیل ہے، حقیقت نہیں۔ تمثیل کے مطابق فرشتے حقیقت میں راست بازوں کے موت کے فوراً بعد ابراہیم کی گود میں لے جاتے ہیں، جہاں پر اس تمثیل میں یہ بتایا ہے۔ لیکن بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ فرشتے راست باز لوگوں کو یسوع مسیح کی آمد پر بادلوں پر لے جائیں گے، نہ کہ ابراہیم کی گود میں۔ متی 24 باب اور اس کی 31 آیت میں یسوع مسیح کی دوسری آمد کا ذکر کیا گیا ہے، جہاں لکھا ہے اور وہ نرسنگے کی بڑی آواز کے ساتھ اپنے فرشتوں کو بھیجے گا اور وہ اس کے برگزیدوں کو چاروں طرف سے آسمان کے اس کنارے سے اس کنارے تک جمع کریں گے۔ دوسری بات جو جوسفت کہتا ہے کہ راست باز اپنی موت کے وقت اکٹھے کیے جاتے ہیں اور اس کے بعد انہیں ابراہیم کی گود میں پہنچا دیا جاتا ہے۔ یسوع مسیح کہتے ہیں راست باز اس کی دوسری آمد پر اپنی قبروں سے جی اٹھیں گے اور بادلوں پر اڑ کر اس کا استقبال کریں گے۔ لہٰذا جہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کی تعلیم اور دوسری تعلیمات میں کتنا فرق ہے۔ ایک اور وجہ جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم اس تمثیل کی تشریح کرتے ہیں تو سوچتے ہیں کہ یہ لازر اور میر شخص کی زندگی کا ایک حقیقی واقعہ ہے۔ جب یہ تمثیل ہے لیکن ہم اس کو ایک حقیقی واقعہ کا روپ دیتے ہیں۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں ان دونوں کے درمیان ہونے والی گفتگو کو سمجھنا بہت مشکل لگتا ہے۔ جب ہم یہ سمجھتے ہیں نا کہ بھئی وہ دونوں ایک حقیقی کہانی ہے تو ہم اس کی گفتگو جو ان کے درمیان ہے اس کو سمجھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ قابل سلسلہ ہے جس کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں۔ خدا نے بڑی سختی سے ہمیں مردوں سے رابطہ کرنے سے منع کیا ہے، جہاں تک کہ اس نے کہا کہ اگر کوئی ان سے رابطہ کرتا ہے تو اسے سنسار کر دیا جائے۔ کسی بھی طرح کا رابطہ مردوں سے کرنے سے ہمیں منع کیا گیا ہے۔ تاہم اس تمثیل میں ہم دیکھتے ہیں کہ میر شخص اور ابراہیم آپس میں بات چیت کر رہے ہیں، اور جہاں تک کہ امیر شخص ابراہیم سے درخواست کرتا ہے کہ وہ لازر کو اس کے 5 بھائیوں کے پاس بھیجے، یعنی مردوں میں سے لازر سے بھیجے، لازر کو بھیجے۔ حالانکہ خداوند نے موسیٰ کی شریعت میں واضح طور پر مردوں سے رابطہ کرنے سے منع کیا ہے، اور جہاں پر آپ کیا دیکھتے ہیں دونوں کے درمیان رابطہ ہے، اور ابراہیم بھی ان کے درمیان ہے۔ ابار 20 باب اور اس کی 27 آیت میں جو بات لکھی ہے یہاں پر بتایا گیا ہے کہ مردوں سے رابطہ رکھنے والوں کو قتل کر دیا جائے۔ بائبل مقدس میں یوں لکھا ہے اور وہ مرد یا عورت جس میں جن ہو یا جادوگر ہو تو وہ ضرور جان سے مارا جائے۔ ایسوں کو لوگ سنسار کریں، ان کا خون انہی کی گردن پر ہوگا اور اس کا ذمہ دار کوئی اور نہیں ہوگا۔ یعنی ایسے لوگوں کو جن کا رابطہ ان سے ہے، جن کا تعلق ان سے ہے۔ خدا بڑا واضح طور پر کرتا ہے کہ ان کا خون جو ہے نا وہ کسی پر لاگو نہیں ہوگا، بلکہ ان کا خون ان کے ذمہ ہوگا۔ عزیزو، یہ پہلا حصہ ہے جو میں نے ابراہیم کی گود سے متعلق آپ کو بتایا ہے، جو لازر اور امیر شخص کی کہانی نہیں بلکہ ایک تمثیل ہے۔ اس کی مزید وضاحت ہم اگلی ویڈیو میں کریں گے، لہذا آپ سے گزارش ہے کہ جب آپ دوسری ویڈیو دیکھیں، اس ویڈیو کو دیکھیں تو دونوں کو دیکھنا نہ بھولیں، کیونکہ اس میں آپ کو وہ سچائی بیان کی گئی ہے جو عام طور پر آپ کو دیکھنے کے لیے نہیں ملتی۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کو